औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की इस वीडियो का टॉपिक है आखिर कामयाबी उन्हीं की होती है जो अल्लाह से डरते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में पारा नंबर 9 सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 128 में फरमाता है, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, अल्लाह ताला का सहारा हासिल करो और सब्र करो। ये ज़मीन अल्लाह ताला की है, अपने बंदों में से जिसको चाहे वो मालिक बना दे और आखिर कामयाबी उन्हीं की होती है जो अल्लाह से डरते हैं। इन आयत मुबारका से पता चलता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो कि एक खुदा पर, एक अल्लाह पर ईमान लाने के बाद फ़िरौन की दी हुई और पैदा की हुई मसाइब और मुश्किलात का जब शिकार हो गई तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अब हम इससे तंग आ गए हैं, ये हमारे लिए दिन ब दिन रोज़ बरोज़ मसाइब में इजाफ़ा करता जा रहा है। फ़िरौन जो कि ख़ुद खुदाई का दावा करता था, वो ये कैसे तस्लीम कर सकता था कि उसके लोग एक अल्लाह के पर ईमान लाए और एक अल्लाह के को माबूद बरहक समझे उसको छोड़कर। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम अल्लाह ताला से मदद तलब करो, अल्लाह ताला का सहारा तलब करो और सब्र करो। यहाँ पर मैं सबसे पहले इस बात को पॉइंट आउट करूँगी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा, जिनको अल्लाह ताला ने कलीमुल्लाह का भी लक़ब दिया, वो ये नहीं कह रहे कि तुम लोगों की दाद रसी या तुम लोगों की मदद मैं करूँगा, या अल्लाह ताला ने मुझे इतनी पावर और इतनी अथॉरिटी दी हुई है कि मैं तुम लोगों की तमाम मुश्किलात को हल कर दूँ और इन मसाइब और मुश्किलात का जिनका तुम्हें सामना है इनसे तुम्हें निकाल कर बाहर कर दूँ। तो जब अल्लाह के रसूल इस चीज़ का दावा नहीं कर सकते तो और कोई कैसे ये दावा कर सकता है कि तुम्हें जो मुश्किल, तुम्हें जो परेशानी, तुम्हें जो मुसीबत, तुम्हें जो तकलीफ़ है उसकी दादरसी मैं करूँगा, तुम मेरे पास आओ। हम आजकल वसीलों की बात करते हैं ना, तो एक रसूल से बड़ा वसीला और क्या हो सकता है किसी की मदद करने का? एक रसूल से बढ़कर कोई वसीला हो सकता है जो कि कलीमुल्लाह भी है, जो अल्लाह से हम कलाम भी होती है, और कलीमुल्लाह और तो कोई नहीं है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ही लक़ब है। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये बात नहीं कर सकते तो फिर और कोई हस्ती कह सकती है ये कि मैं तुम लोगों की दाद रसी कर सकता हूँ या तुम लोग मेरे ज़रिए से अल्लाह तक पहुँच सकते हो? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये तो नहीं कहा था कि तुम लोग मेरे ज़रिए अल्लाह तक पहुँच सकते हो या मैं तुम लोगों का वसीला बनता हूँ। उन्होंने यही कहा कि अल्लाह से मदद तलब करो, अल्लाह से सहारा तलब करो और सब्र करो। और अल्लाह ताला ही कादिर मुतलक है, हर शय के ऊपर अल्लाह ताला की हुकूमत है, हर शय के ऊपर अल्लाह ताला कादिर है, जो चाहे वो कर सकता है। ये पूरी ज़मीन उसी की है, जिसको चाहे हाकमियत दे दे और जिससे चाहे हाकमियत छीन ले। हर चीज़ अल्लाह ताला के हुक्म के ताबे है। कोई ये समझता है कि कोई उसकी अक्ल और कोई उसकी जहानत या कोई उसकी फ़हम व फ़रासत का नतीजा है, तो ये बिल्कुल गलत है। ये अल्लाह ताला ही की अल्लाह ताला ही की हिकमत है, अल्लाह ताला ही सब चीज़ों का कारसाज है, अल्लाह ताला ही हर शय पर कादिर है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से जब ये कहा कि अल्लाह से मदद तलब करो और अल्लाह से सब्र करो और सब्र करो कि अल्लाह ताला तुम लोगों की मदद कर दे, तो फिर हमें किसी और से क्या मदद लेनी चाहिए? क्या हमें किसी और को सहारा बनाना चाहिए या हमें किसी और को ज़रिया बनाना चाहिए? सबसे पहले ये इस बात की नफ़ी करती है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम से यही कहा कि डायरेक्ट अल्लाह ताला से मदद मांगो और सब्र करो। अल्लाह ताला हर शय पर उसकी हुकूमत है, अल्लाह ताला हर शय को अपने हाथे में रखे हुए। अल्लाह ताला की अज़मत इतनी है कि हर शय उसके सिर्फ़ एक कुन कहने की मोहताज है। अल्लाह ताला एक कुन कहेगा तो हर शय हो जाएगी जैसे अल्लाह ताला चाहता है। तो इसलिए उन लोगों के लिए कामयाबी का भी यहाँ पर ज़िक्र किया गया कि जो अल्लाह ताला से डरते हैं। अगर इंसान के ऊपर ये फ़िक्र लागू ना हो कि हमने मरना है और मरने के बाद जी उठकर अल्लाह ताला के हुजूर पेश होना है और जो जो हमारे अमाल हैं उनका हमें जवाबदेह होना है, तो इंसान अच्छे और बुरे की तमीज़ ही भूल जाए। इंसान तमीज़ तभी कर सकता है ना कि जब उसको इस चीज़ का खौफ हो कि मैंने अपने रब के सामने, अपने खालिक हकीकी के सामने पेश होना है और जन्नत और दोज़ख इनाम के तौर पर मुझे दी जाएंगी। इनाम सिर्फ़ एक जन्नत ही है, दोज़ख इनाम नहीं है, वो तो अज़ाब है। तो ज़ाहिर बात है जो लोग बुरे काम करेंगे उनके लिए अज़ाब उन पर अल्लाह ताला मुसल्लत कर देगा और वो उनके लिए हमेशा हमेशा का ठिकाना हो जाएगा। हम यहाँ पर औलाद की तरबियत कैसे कर रहे हैं, हम कमाई कैसे कर रहे हैं, हम लोग अपने किस तरह के काम रखे हुए हैं, हम अपने हमसायों के साथ किस तरह के हमारे
سلوک ہے ہمارا، ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ ہمارے کس طرح کے سلوک ہیں، ہر چیز کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ کے آگے جواب دیں، یہاں تک کہ ہم جانوروں کے ساتھ جس طرح کا سلوک کرتے ہیں اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کے حضور ہم لوگ جواب دیں ہیں، یہاں تک کہ اگر ہمارے ہمسائے میں کوئی بھوکا بیٹھا ہوا ہے اور ہم سیر ہو کے کھانا کھا رہے ہیں اس بات کے بھی ہم جواب دیں ہیں۔ بڑی سختی ہے اس معاملے میں کہ آپ نے عقل سے اور فہم سے کام لینا ہے، آپ نے جانوروں والی زندگی نہیں گزارنی ہے، انسانوں والی زندگی گزارنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم دی ہوئی ہے اور اس عقل سلیم کو آپ نے استعمال کرنا ہے، اس خانے کو آپ نے بند کر کے نہیں رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے عقل صرف اس لیے دی ہوئی ہے کہ میں اچھا پہنوں یا میں اچھا کھاؤں یا میں اچھی زندگی گزاروں اور اپنی اولاد کو بھی اچھی زندگی دوں، بلکہ اس لیے کہ آپ دوسروں کے ساتھ آپ کا کس طرح کا سلوک ہے، آپ دوسروں کے ساتھ کیسے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو انسان ڈرے گا کامیابی اسی کے پاس ہے، قبر میں بھی اس کو صرف اگر کوئی بچا سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے جو وہ ڈر ہے، جو خوف ہے، اور جس کی بنا پر وہ غلط کام نہیں کرے گا، جس کی بنیاد پر وہ غلط کام نہیں کرے گا، وہی اس کو عذاب قبر سے بچائے گا، وہی اس کو روز قیامت بھی بچائے گا انشاءاللہ۔ سب سے پہلے اللہ کا فضل کام آئے گا، لیکن اس کے بعد آپ کے اعمال، کیونکہ اصل فیصلہ تو ہمارے اعمالوں کے مطابق ہی ہوگا نا کہ ہمارے نیک اعمال تھے یا بد اعمال تھے۔ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتی ہوں اگر آپ اللہ کے رحم کرم اور فضل سے خود قرآن پاک کا ترجمہ پڑھیں اور اس کو سمجھیں، بہت آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہم کم عقلوں کا پتہ تھا کہ یہ کتنے کم عقل لوگ ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ نے کتاب کو بڑا آسان کر کے ہمارے لیے بنایا، اس میں کوئی مشکل بات نہیں ہے، اس میں کوئی نہ سمجھنے والی چیز نہیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی۔ اللہ تعالیٰ کو ہمارا پتہ تھا، ایک خالق کو اپنی مخلوق کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ کتنے لیول کی ہے، پھر اس لیول پر آ کر اس کو بات سمجھاتی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھی ہوئی ہیں ہمارے لیے، اور پھر نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، جو فہم و فراست سے کام لیتے ہیں، لیکن یہ کتاب بہت آسان ہے اور ہدایت والی ہے۔ اس کو خود جب آپ پڑھیں گے نا تو آپ یہ میری طرح بھی یہی سوچیں گے کہ ہم جس دین پڑھتے ہیں اور ہم جو اعمال کو اچھا سمجھتے تھے وہ اعمال تو بالکل اس کتاب کے برعکس ہیں۔ تو اس سے پہلے کہ بہت لیٹ ہو جائے، اس سے پہلے کہ ہماری نماز جنازہ پڑھا دی جائے، اس سے پہلے کہ ہمیں قبر میں اتار دیا جائے، کفن دفن کر دیا جائے ہمارا، اس سے پہلے سمجھ لیں، اس سے پہلے اللہ سے معافی مانگ لیں، اس سے پہلے اس کتاب کو کھول کر پڑھ لیں۔ بہت ساری کتابیں آپ نے پڑھی ہوں گی، بہت سارے آپ نے اسکیجولز کو فالو کیا ہوگا، میرے کہنے کے اوپر ایک دفعہ اس قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس قرآن پاک کو پڑھنا شروع کریں، اللہ کی توفیق سے آپ کے لیے آسانیاں ہوتی جائیں گی اور آپ کے لیے اس میں راستے کھلتے جائیں گے، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ جس چیز کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں وہی ہمارے لیے شرک ہے، اور اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، کہے گا نہیں، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ میں شرک نہیں معاف کروں گا، باقی سب گناہ معاف کر دوں گا۔ اور اس وقت سب سے زیادہ ہمارے اندر شرک پایا جا رہا ہے، ہماری اولادوں کو بھی نہیں پتا کہ شرک کیا ہے، ہمیں نہیں پتا تو ہم اپنی اولاد کو کیسے سمجھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، مجھے اور میرے بچوں کو قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔